आओ, कहते हैं जी सहाबा नहीं मनाया। तैरुल कादरी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया। उसने कहा सहाबा नहीं मनाया, सहाबा फारिग नहीं थे। यार जिस तरह भी है ना, बात तो सही की, भाई नहीं मनाया, वो फारिग ही नहीं थे। और दूसरा एक जवाब दिया कि सहाबा ने इसलिए नहीं मनाया कि आपकी वफात भी इसी महीना में है और विलादत भी इस महीना में है। सहाबा पर गम गालिब था, हम पे खुशी गालिब। यानी दो नतीजे निकले, भाई सहाबा में गम था इसलिए नहीं मनाया, सहाबा मसरूफ थे इसलिए नहीं बनाया। तो बरेलवी तबका बेगम भी है और फारिग भी है, इसलिए इन्होंने ईद बना ली। और जो गम में थे और काम में थे उन्होंने नहीं बनाया। चलो बात बिच्चू निकल आई कि सहाबा ने मनाया तो कम अज कम नहीं। तैरुल कादरी का शुक्रिया, दबे लफ्जों में ये तो मान लिया, वजह कोई भी हो। सवाल ये है, और ये ऐसा सवाल है कि इनकी नस्लें मिट जाएंगी, कभी जवाब नहीं आएगा। हम कहते हैं दीन वो है मा अलैहिन नबी व सहाबू, जिस पे पैगंबर और पैगंबर के सहाबा थे। पैगंबर और पैगंबर के सहाबा जिस पे नहीं थे उसको दीन बनाना बगावत है, उसको दीन बनाना जलालत है, उसको दीन बनाना पैगंबर की नबूवत के इनकार करने के मुतरादिफ है। आगे जवाब मिलता है हरज क्या है, हम अगर करते हैं तो हरज क्या है। अच्छा, अभी आले तशय्यो ने एक ईद शुरू की और कुछ बरेलवियों ने भी ईद यौम गदीर, ये उन्होंने ईद बनाई। अब इस पर उन्हीं का दूसरा तबका खड़ा हुआ और उन्होंने उन्हें कहा कि और तुम यौम गदीर मनाते हो, ईद गदीर, ये ईद गदीर बिदअत है, ये सहाबा से साबित नहीं। उनके खिलाफ उन्हीं का तबका खड़ा हो गया कि ये दीन में इजाफा है। मैंने कहा ईद गदीर कोई मनाए तो दलील क्या है कि सहाबा से साबित नहीं, पैगंबर से साबित नहीं, लिहाजा क्या है, बिदअत है। तो फिर ईद मिलाद भी बिदअत है। ये अजीब बात है कि यौम गदीर पर, ईद गदीर पर 3-3 घंटे लेक्चर दिया जा रहा है कि ये ईद मनाना जायज नहीं। आगे से उस तबके ने कहा मना दिखाओ। अब ये कानून जो बांधते हैं ना, फिर खुद उसी में फंस जाती है। अभी तक लोगों को बताते रहे कोई काम करो ना दीन में इजाफा, तो मौलवी से क्या पूछना है जी, मना दिखा, मना दिखा। शुक्र है आगे शीए, उन्हें कहा अशहदु अन्ना अलिय्या वलीउल्लाह, तुम कहते हो जी अजान में इजाफा ना करो, मना दिखाओ। यौम गदीर, ईद गदीर तुम कहते हो ना मनाओ, मना दिखाओ। कलमे में अशहदु अन्ना अलिय्या वलीउल्लाह, मना दिखाओ। अब उस पार्टी के सामने खुद फंस गए, क्योंकि सिक्का कानून ही ऐसा बनाया जो शरीयत के खिलाफ था। इसलिए सुन लो, अगर कोई गलतफहमी में है वो भी सुने, कोई मुल्ला है वो भी सुने। असल कानून किताब और सुन्नत का ये है, जो दुनिया की चीजें हैं इसमें असल इबाहत है जब तक शरीयत बना न करे, और जो इबादत और दीन का मामला है इसमें असल तवक्कुफ है। इबादत उस वक्त तक साबित नहीं होगी जब तक इसका सबूत की दलील नहीं, और दुनिया की चीजें उस वक्त तक मना नहीं होंगी जब तक मना की दलील ना हो। असल कानून यह था कि दुनियावी चीजों में मना दिखाना जरूरी है रोकने के लिए, और जो दीन या इबादत करेगा उसमें सबूत दरकार है। इन्होंने यहां डंडी मारी और लोगों को उल्टा मसला समझा दिया, जी मना दिखाओ। अब शिया है, उन्होंने ताजिया तबूत निकाला, इन्होंने कहा ताजिया तबूत न निकालो, उन्होंने कहा मना दिखाओ। उन्होंने कलमा पढ़ाया, इनको कहा, इन्होंने कहा कलमा न पढ़ा, उन्होंने कहा मना दिखाओ। उन्होंने अजान में इजाफा किया और रजा खानी तबके को कहा, इन्होंने कहा अजान में इजाफा न करो, आगे से कहने लगे मना दिखाओ। उन्होंने जो करतूत मातम किया,
انہوں نے کہا نہ کرو، انہوں نے کہا منع دکھاؤ، منع دکھاؤ، منع دکھاؤ، اور اسی منع دکھانے پر امت بدعات میں بڑھتی رہی، منع دکھاؤ، اور پھر جب خود پھنسے تو ان کو کہتے ہیں اس کا ثبوت دکھاؤ، قانون دیکھو۔ توجہ ہے؟ عید غدیر کی منع نہیں تو عید غدیر جائز ہو گئی؟ منع تو میں انشاءاللہ منع بھی دکھا دوں گا۔ ہم تو کھلے مزاج کے لوگ ہیں، جو قانوناً ہمارے ذمہ لازم نہیں ہم وہ بھی دکھا دیں گے، لیکن بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ منع تو بعد میں ہے، پہلے ثبوت دکھا۔ دعویٰ تیرا ہے کہ یہ دین ہے، اس سے ثبوت لا، منع کی بات بعد بھی۔ اور سنو، وہ صحابہ جنہوں نے اپنے بچے ذبح کرا دیے، کرائے یا نہیں کرائے؟ اپنے وطن چھوڑے، حضرت زنیرہ ان کی آنکھوں میں لوہے کی گرم سلاخیں پھیر دی گئی، محمد مصطفیٰ کے مشن کو ماننے کے جرم میں، اور بعض کو اونٹوں پہ باندھ کر وجود کے ٹکڑے کر دیے، اور معصوم بچیوں کے چہروں پہ ان کے سامنے تھپڑ مارے گئے، ان کے وجود کے ٹکڑے کیے گئے۔ اور وہ صحابہ جو بدر بھی، احد بھی، ایسے بھی ہیں جو اپنے باپ کا سر لے کے پیغمبر کے قدموں میں پھینکتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ، یہ وہ باپ ہے جو میرا سگا باپ ہے لیکن مشرک تھا اور تیرے خلاف لڑنے آیا تھا، ہم نے اس کا اپنے ہاتھ سے سر کاٹا اور آپ کے قدموں میں ڈال دیا، اپنے بیٹے، اپنے بھتیجے ان کے سر کاٹ کے پیغمبر کے سامنے ڈال دیے۔ میرا سوال یہ ہے، جو بدر کے مجاہد، احد کے مجاہد، حنین کے مجاہد، جنہوں نے پوری دنیا کی کایا پلٹ دی اور چند سالوں میں روم و فارس کی سلطنتوں پہ چھا گئے، کیا ان صحابہ کے پاس جھنڈیاں لگانے کا وقت نہیں تھا؟ جھنڈیاں لگانا مشکل ہے یا سر دینا مشکل ہے؟ تم بھی نہیں بولو گے۔ صرف یہ نعرہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، اور کبھی نہیں سوچیں گے غلامی رسول میں داڑھی بھی قبول ہے۔ کرشن کی نسل عید میلاد پہ نعرے، غلامی رسول میں موت بھی قبول، یہ موت تک ویندے تیرا منہ ہے مرن والا، تیرا منہ تو مردے ویلے یا سے حلوے دی چٹکی منہ چوبے ہے، حلوہ کھانے والا تیرا۔ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، وہ میرے نبی کے صحابہ تھے جنہوں نے غلامی رسول میں جانیں دی۔ اگر عید میلاد منانا دین ہوتا تو کیا وہ صحابہ جو اتنی قربانیاں دے سکتے ہیں اس دین کو کیوں چھوڑ گئے بھائی؟ وہ محبت رسول نہیں تھی ان میں؟ اور پھر تو کہتا ہے جو عید میلاد نہ منائے وہ گستاخ ہے۔ صحابہ گستاخ تھے، تابعین گستاخ تھے، اور ادب والا تو ہے، اپنے آپ کو عاشق تو کہتا ہے۔ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے تے 5 نمازاں قبول نہیں، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، حرام چھوڑنا قبول نہیں، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے تے پیغمبر کا مشن ماننے پہ موت آ رہی ہے، پیغمبر کی بات نہیں ماننی، پیغمبر کی دعوت نہیں ماننی، اور غلامی رسول میں موت بھی قبول۔ یہ موت ہر ایک کی اپنی اصطلاح ہوتی ہے، ان کے ہاں موت اصطلاح کنایہ حلوے سے، کنایہ حلوے سے۔ غلامی رسول میں حلوہ ہی قبول ہے، چاول ہی قبول ہے، اور غلامی رسول میں سب کچھ کھانا ہی قبول ہے۔ اگر یہ دین ہوتا میرا بھائی اور عشق رسول ہوتا تو جو اپنے جانیں دے سکتے ہیں وہ جھنڈیاں نہیں لگا سکتے تھے، وہ 12 ربیع الاول نہیں منا سکتے تھے۔ اتنی موٹی سی بات بھی سمجھ نہیں آتی۔ پھر آگے چل، توجہ ہے؟
میلاد اگر منائے بھی صحیح، ایک ہے خوش ہونا، ایک ہے خوشی منانا. اب وقت بھی نہیں ہے، دونوں میں فرق ہے. خوش ہونا اور چیز ہے اور خوشی منانا اور چیز ہے. اچھا خوش ہو بھی صحیح، خوشی منائے بھی صحیح، تو نجات ہو جائے گی. اس سے بھی میں کھل کے بات کہتا ہوں، جشن عید میلاد منائے بھی صحیح، خوش ہو بھی صحیح، خوش نجات ہو جائے گی. اور جو جشن عید میلاد النبی یہ تہوار نہ منائے وہ جہنم میں جائے گا. سوچ لو، یہ دو پہلوؤں پہ سوچو. اتنا زور جو ملا لگا رہی ہے، میرا دعویٰ یہ ہے جشن عید میلاد النبی منائے بھی صحیح، جہنم سے نہیں بچ سکتا. جہنم سے بول، جہنم سے. سن دلیل، سب سے پہلے جس نے میلاد بنائی وہ کون تھا؟ ابو لہب. کون تھا؟ ابو لہب. جنت میں جہنم میں؟ تبت یدا ابی لہب، قرآن ہے نا. اور یہ ابو لہب کون تھا؟ میرے نبی کا چچا. 11 چچے تھے، 11. 2 چچے جنت میں گئے اور 9 چاچے. اونچا بول، اونچا بول. 2 چچے کدھر گئے؟ جنت میں. 9 چچے. یہاں میری بات سمجھنا ہے، جب آپ پیدا ہوئے آپ کے چچوں کو آپ کی ولادت کی خوشی نہیں ہوگی؟ خود سوچو. حضرت عبداللہ فوت ہو گئے. حضرت عبداللہ کی بیوی جو بیوہ تھی، ان کے گھر جب بچہ پیدا ہوا تو حضرت عبداللہ کے بھائیوں کو خوشی نہیں ہوئی ہوگی؟ سوچنے کی بات ہے. بات میں تو تاریخ میں تو ہے انہوں نے اونٹ ذبح کیے، لیکن میں ادھر نہیں جا رہا. فطرتی طور پہ خوشی ہوئی ہوگی یا نہیں؟ پڑوسیوں کو، خیر خواہوں کو، قبیلے والوں کو خوشی ہوئی ہوگی. لیکن میں آگے نہیں جاتا، صرف جہاں کھڑا ہوں. آپ کے چچاؤں کو جب خوشی ہوئی تو خوشی کی بھی صحیح، خوشی ہوئی بھی صحیح، خوشی منائی بھی صحیح آپ کی ولادت کی. لیکن 2 جنت میں گئے، 9 جہنم میں گئے. خوشی سب نے منائی. 2 جنت میں کون گئے؟ حضرت عباس، حضرت حمزہ. معلوم ہوتا ہے اگر خوشی منا بھی صحیح، کام تو نہیں بنے گا. حلوے بھی کھا، چاول بھی کھا، جھنڈیاں بھی لا، تو میلاد بھی مناتے پن پن کے. چندہ ہو رہا ہے ہر جگہ سے. اور آخری دلیل یہ ابو لہب نے خوشی منائی تھی. میں نے کہا اس نے منائی تھی، گیا کہاں؟ جہنم میں. معلوم ہوتا ہے میلاد کی خوشی منانا بھی نجات نہیں. کیوں؟ جب تک رسول اللہ کی دعوت نہ مانے، جب تک نہیں مانے گا جہنم سے نہیں بچ سکتا. اور ہاں، ابو بکر، عمر، عثمان نے نہیں یہ تہوار منایا. ان کو پیغمبر نے فرمایا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ. نہ منامن والے جنت چینی تے منامن والے. معلوم ہوتا ہے یہ بنیاد نہیں، بنیاد کچھ اور ہے. اور وہ بنیاد وہی ہے، حدیث میں آتا ہے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم عکاظ کے بازار میں ایک جانب کھڑے ہیں، وہاں سے مسئلہ شروع کیا. یہ ہے مسئلہ پیغمبر کے مشن والا. عکاظ کے بازار کے ایک جانب سے شروع کیا، اور مسئلہ کیا تھا؟ ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. یہ عکاظ کے بازار سے ایک کنارے میں شروع کیا. پیغمبر پورے بازار، پوری منڈی میں پورے زور سے اعلان کر رہے ہیں ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ. لوگو یہ مسئلہ مان لو،
इब्राहिम पुकारे नहीं सुनते, लात मनात उज़्ज़ा ये पुकारे नहीं सुनते, इस्माइल मरियम ईसा उज़ैर ये पुकारे नहीं सुनते। पुकारे सुनने वाला वो सिर्फ अल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई नहीं। ये पैगंबर करीम उकास के बाजार में ऐलान कर रहे हैं। सहाबी कहते हैं मैंने एक शख्स को देखा, सफेद दाढ़ी और बड़ा ही चमकीला चेहरा, बड़ा ही नूरानी चेहरा, चेहरा चमक रहा है, दाढ़ी सफेद है, और जहां अल्लाह के महबूब ये नारा लगा रहे हैं वो बदबख्त पीछे पीछे आ रहा है और वो कहते हैं अय्युहन्नास, ओए लोगो अला इन्नहु साबियुन इन्नहु कज़्ज़ाबुन इन्नहु काज़िबुन। आगे पैगंबर चल रहे हैं और पीछे वो बूढ़ा सफेद दाढ़ी वाला, और साहबी कहते हैं चेहरा बड़ा चमकदार था और लाटें निकल रही थी, वो पीछे बेईमान आ रहा है और वो ऐलान कर रहा है लोगों खबरदार, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माअज़ल्लाह ये साबी है। साबी कहते हैं जो अकाबिर को न माने, अकाबिर से फिरा हुआ, बाप दादे के दीन से फिरा हुआ साबियुन। आज भी कहते हैं ना प्यो दादा, अच्छा ये अपने बाप दादा पे भी वफादार नहीं है। तौहीद पेश करो, कहते हैं हमारा बाप दादा, और इनसे पूछो ये ईद मिलाद तुम्हारे बाप दादे ने मनाई है? अब खामोश। ये 12 रबीउल अव्वल वाली ईद बाप दादे ने मनाई है? पूछो इनसे। कहते साडा प्यो दादा, हमारा बाप दादा। इनसे पूछो चल खुदा की कसम दादा अगर किसी का जिंदा है ना, उसके सर पे कुरान रखो और उसको कहो भाई ये 12 रबीउल अव्वल को क्या बोलते थे, 12 वफात या ईद मिलादुन नबी जशन। दादे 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 से पूछो, आदे प्यो दादे दी बंदे हो बेईमाना, इतने तो प्यो दादे नहीं छड़ गई है, बाप दादे को भी छोड़ दिया। पहले बड़ा कहता है बाप दादा, जहां बाप दादा भी गया, परदादे ही छोड़ दादे ही गया, और तेरे दादे परदादे बाप तो कहते थे 12 वफात, ते पुत्र चढ़ गया जशन ईद मिला। अब दादा को माना है? पूछो पुराने दादा से, जहां जो बूढ़े बैठे हो तुम गवाही दो, ये 12 वफात थी या जशन मिलादुन नबी था? और याद है किसी को? जरा हाथ खड़ा करे जिसको याद है 12 वफात। यार ये तो मुझे भी याद है, तुम बूढ़े गवाही नहीं देते, तो ये तो 100 साल बाद कहेंगे सहाबा ने भी मनाई है, थे फलाने ने भी मनाई है। बिदत होती इसी तरह है, बिदती खुद करते हैं और फिर खुदामत का दावेदार होते हैं। वो कह रहा था इन्नहु साबियुन कज़्ज़ाब, लोगों इससे बच के रहना, ये साबी है, ये कज़्ज़ाब है, इसकी बात न मानना। पैगंबर करीम आगे, वो बूढ़ा पीछे। साहबी कहते हैं मैंने गौर से देखा, वो बूढ़ा कौन था? वो बूढ़ा वही पहला मिलादी अबू लाहब था, जिसने मिलाद की खुशी की और पैगंबर के मिशन का मुकाबला किया। तो वो जन्नत में जाएगा जहन्नम में जाएगा? इसलिए मेरा भाई ये ज़ैली मसाइल हैं, मैंने इतनी बात कर दी, जो दीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पैगंबर के सहाबा ने नहीं बताया, वो दीन नहीं बन सकता। बेशक जश्न मना, झंडियां ला, हलवे पका, चावल खा, जो मर्जी कर, लेकिन एक मेहरबानी कर, इसको दीन न कह, इसको दीन न कह। हमारा झगड़ा है, हम दीन के पहरेदार हैं, दीन में इजाफा नहीं होने देंगे और दीन में कमी भी नहीं होने देंगे। बाकी दलीलें तो तू भी ऐसी देता है जी, तुम कहते हो हर चीज बिदअत होती है, तो पकोड़े, समोसे, खीरनी, ऐनक, लाउड स्पीकर, मोटरसाइकिल, गड्डियां, रेलगाड़ी, फलानी, और समझ ये जलेबियां दीन है, समोसे दीन है, गाड़ी दीन है, मोटरसाइकिल दीन है,
लाउड स्पीकर दीन है और बात दीन है। बिदत वो होती है जो दीन के अंदर नई चप्पर लगाई जाए, और दीन वो होता है जिस पे माँ आना अलैहि व असहाबी माँ अलैहि नबी व असहाबहू, जिस तरीक पे मोहम्मद मुस्तफ़ा और उनके सहाबा है उसका नाम दीन है। और दीन के अंदर कोई चप्पर लगाना, अल एहदास फिद दीन, इसका नाम बिदत है। मन अहदस फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन फी अमरिना हाज़ा फी दीनिना हाज़ा, जो हमारे दीन के अंदर चप्पर लगाए। मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन, जिसने ऐसा अमल किया जो हमारे दीन में नहीं था वो मरदूद है। और फरमाया इय्याकुम व मुहदसातिल उमूर इन्ना कुल्ला मुहदसतिन बिदअ व कुल्ला बिदअतिन ज़लाला व कुल्ला ज़लालतिन फिन्नार। लोगों, दीन वो है अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन, और इसके अंदर जो चप्पर लगाए वो हर चप्पर बिदत है, और हर बिदत जहन्नम में ले जाने वाली। पहले तुझे रीति की कि हर नई चीज बिदत है। हर नई चीज बिदत नहीं है। हर नई चीज में तो मौलवी साहब का वालिद भी है, वालदा भी है। हर नई चीज बिदत नहीं। बिदत वो है जो दीन में नया इजाफा किया जाए, दीन के अंदर नया। इसलिए मैंने कहा दीन महफूज है, दीन मुकम्मल है। इसको दीन कहना छोड़ दे, इसको कह हमारे पेट का मसला है, हमारा प्रोग्राम है, सियासी जलसे हैं या हमारे ग्रुपबाजी के जलसे हैं, कोई झगड़ा नहीं। लेकिन जब तू इसको दीन कहेगा तो फिर हम तुम्हें बेदीन कहेंगे। क्यों? फिर तुम बेदीन हो, फिर तुम बागी हो, फिर तुम बिदअती हो। इसको दीन कहना छोड़ दे, जो मर्जी करता रहे। मैं अब दे कर रहा था, लेकिन साथ मैंने बात बता दी कि अगर ये कोई कर भी ले, निजात फिर भी नहीं होगी। निजात होगी मेरे नबी की दावत, जो गुज़श्ता जुमा पे कुछ बयान की, और आइंदा जुमा पर उस दावत का असल मरकज बयान करूंगा कि पैगंबर ने दावत शुरू कहां से की और पैगंबर की दावत का मैदान क्या है, मरकज क्या है। तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि असल चीज है कि आदमी कामयाब वो है जो पैगंबर का मुत्तबे हो, नबी करीम अलैहिस्सलाम की इत्तिबा। वो किसी दिन के साथ खास नहीं, हर लम्हा, हर लहजा, जिंदगी का हर मोड़, जिंदगी का हर हरकत सुकून, उसमें ये तसव्वुर कि जो काम मैं कर रहा हूं पैगंबर के उसवे हसना के मुताबिक है या नहीं। इस फिक्र का नाम इत्तिबा है, इस सोच का नाम इत्तिबा है। अपना ये इस सोच का नाम मोहब्बत मुस्तफा है कि अपनी जिंदगी के हर मोड़ पे खुशी हो, गमी हो, और दुख हो, सुख हो, उठना हो, बैठना हो, कारोबार हो, तिजारत हो, दुकानदारी हो, पेशावर हो, दिहाड़ी हो, खर्च हो, इन्फाक हो, लेना हो, देना हो, मामलात हो, हर मामले में ये सोच पैदा कर लो कि हम आजाद नहीं हैं। हर मामला में जब हमने कलमे में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लिया, हर मामले में हम पाबंद हैं कि हमारा हर मामला उसवे मोहम्मद मुस्तफा के मुताबिक होना चाहिए। ये असल मोहब्बत रसूल और असल हिब्ब रसूल है। इसीलिए आपने फरमाया मन अहब्बा सुन्नती फकद अहब्बनी, जिसने मेरे तरीक को पसंद किया उसने मेरे साथ मोहब्बत की। वह मन अहब्बनी माए फिल जन्ना, और जिसने मेरे साथ मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। माए फिल जन्ना। व आखिरु दावाना, मीटिंग होगी भाई।